हमने ऐलान किया था कि बाबा इमरान खान को फौरी तौर पे अशफा पहुंचा दो। जब तक इमरान खान बाइज्जत सही तरीके से वहाँ नहीं जाता और उनके घर की तरफ से व उनके जो कंसर्न लोग हैं उनकी तरफ से ये बात नहीं आती कि इमरान खान पहुंच गए हैं और डॉक्टरों ने उनको मुआयना किया है, ये डरना हमारा रहेगा। जो खतरात के हैं भाइयों की तरह हमें बता दें। मैं इमरान से नहीं मिला हूँ, जब से मैं जेल जाऊँगा मैं राजी कर, कोई किसी को कुछ नहीं करेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं किरण नाज। अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट के 2 दिन से जारी धरने के बाद हुकूमत इमरान खान को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल करने पर राज़ी हो गई है। वज़ीर इत्तलात के मुताबिक इमरान खान का इलाज एक खुसूसी तिब्बी इदारे में माहिरीन अमराज़ चश्म करेंगे। इसकी तफसीली रिपोर्ट भी सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाई जाएगी। इसके अलावा इमरान खान के बेटों से भी आज उनकी बात करवा दी गई है। अलीमा खान ने एक्स पर पोस्ट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि खान साहब अपने बेटों की आवाज़ सुनकर बहुत खुश थे। हमें इत्तला आई है कि खान साहब की उनके बेटों से मुलाकात करा दी गई है। हमें ये भी कुछ हवालों से बताया गया है कि उनको शायद शिफा इंटरनेशनल अस्पताल लेकर जाने की रजामंदी है। अगर ऐसा है तो इसमें देर नहीं होनी चाहिए। खान साहब के ख़ानदान से भी एक फ़र्द को हमें कहा जा रहा है कि इजाज़त दी जाएगी, लेकिन देर क्यों है? इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करने का मुतालबा लेकर धरना देने वाले अरकान पार्लियामेंट तकरीबन 2 दिन हो गए उन महसूर रहे। वो आज सुबह से सहाफ़ियों को भी कवरेज से रोका गया था। मुस्तफ़ा नवाज़ खोकर के मुताबिक उन्हें नाश्ता भी पहुंचाने नहीं दिया गया। कल रात से ही पर खबरें मौसूल हो रही थी कि बैरिस्टर गौर के साथ आला सतही राबते भी हुए हैं, जिसके बाद अलीमा खान ने बताया कि उन्हें पैगाम दिया गया था कि इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल किया जा सकता है, लेकिन फैमिली या ज़ाती डॉक्टर्स रसाई में मुमकिन नहीं है, जिसे उन्होंने मुस्तरद कर दिया। हमें फ़ोन आया था रात को, वो कह रहे हैं हम अस्पताल में करवा देंगे, लेकिन इमरान खान के अपने मुआलिज डॉक्टर्स मौजूद नहीं होंगे, ये उन्होंने कहा, और ना ही फैमिली मेंबर होगा कोई। क्योंकि छुपा के करना है, क्योंकि आप डॉक्टरों को कंट्रोल कर लेंगे, रिपोर्ट्स कंट्रोल करेंगे। हमें इस किस्म का इलाज नहीं चाहिए। नाज़रीन, हुकूमत का अपोजिशन के साथ राबतों का सिलसिला मुसलसल जारी था, जिसका इशारा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने एक्स पैगाम में दिया था। सुहेल आफरीदी ने लिखा कि तमाम पाकिस्तानियों को एतमाद दिलाता हूँ कि इमरान खान का ज़ाती मौलिज की निगरानी में इलाज हो रहा है। फैमिली को एतमाद में लेकर जल्द अज जल्द ये इलाज शुरू हो जाएगा। खान साहब की आँख के इलाज के साथ साथ उनकी सिक्योरिटी का भी ख्याल रखना है, इसलिए कुछ चीज़ें बताकर की जाएंगी और कुछ चीज़ें शायद फ़िलहाल सामने नहीं आए। हुकूमत पर दबाव बढ़ाने के लिए तहरीक इंसाफ ने कराची, लाहौर, पेशावर, रावलपिंडी समेत कई शहरों में एहतजाज किए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के दाखिली और खारिजी रास्ते बंद कर दिए गए हैं। मुजाहिरीन को अलीमा खान मुसलसल ये पैगाम देती रही हैं कि वो सड़कों पर रहें और रास्ते न खुलने दें। खान साहब की सेहत के हवाले से एक सवाल है जो बार बार हो रहा है कि बीनाई 15% रह गई है। ये बात इमरान खान ने कही है, डॉक्टर्स ने नहीं, लेकिन सलमान सफदर ने इसकी वजाहत देते हुए बताया कि ये बात को पिम्स के डॉक्टर्स ने कन्वे की है, खान साहब की ज़ाती राय नहीं है। ये भी सुन लीजिए। इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि उनको पिम्स हॉस्पिटल ने वो टेस्ट और रिसर्च करने के बाद बताया कि आपकी आंख की बिनाई 15% रहती है। इस पर मज़ीद बात करने के लिए प्रोग्राम में मेरे इंतहाई मोअज़्ज़ज़ मेहमानों में मुझे शफ़ी जान साहब मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा से प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आपके वक्त की बेहद शुक्रगुज़ार हूँ। हुज़ैफ़ा रहमान साहब मुआविन ख़ुसूसी बराए वज़ीर आज़म हैं, साथ मौजूद हैं। इसके साथ साथ डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा जो कि तर्जुमान है अवाम पाकिस्तान पार्टी के, प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करें। आप तीनों मेहमानों की मैं शुक्रगुज़ार हूँ। सबसे पहले ज़रा मैं बात का आगाज़ हुज़ैफ़ा साहब आपसे करना चाह रही हूँ, क्योंकि सर अभी थोड़ी देर पहले अतातारड़ साहब ने न सिर्फ ट्वीट किया बल्कि उन्होंने ये बताया भी कि खान साहब के इलाज मुआलजे के लिए हुकूमत क्या करने जा रही है। बच्चों से भी आज बात करवा दी गई और सलमान अकरम राजा साहब ये कह रहे हैं कि उन्हें शफा अस्पताल मुंतकिल करने पर भी रजामंदी हो गई है। तो क्या अभी तक फाइनलाइज हुई हैं चीज़ें, क्या मामला तय पाएँ? जी बहुत शुक्रिया किरण नाज साहिबा। बिल्कुल, मैंने कल भी ये गुजारिश की थी कि बार बार ये कहा जा रहा है कि हुकूमत शायद कोई सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का इंतज़ार कर रही है। मैंने कहा ऐसा नहीं है, दरपर्दा बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं और बानी तहरीक इंसाफ के बेटों से बात की, आज खबर खुद सामने आ गई, उनकी फैमिली ने उसको इंडोर्स कर दिया। इसी तरीके से सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर या सुप्रीम कोर्ट की जो इंस्ट्रक्शंस पर उनके जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट मुकर्रर हुए थे उनके विजिट के दौरान भी बानी तहरीक इंसाफ के इलाज मुआवजे के हवाले से हुकूमत बिल्कुल गाफिल नहीं थी। और ज़ाहिर है उनकी सेहत जो है वो अव्वलीन तरजीह है एक इंसान होने के नाते, चाहे वो
किसी भी जमात से हो, लेकिन जी। अगर एक कैदी सर हमारे एक तो बात आपने ये कही कि ये बातें की जा रही थी तो आपकी हुकूमत के अपने लोग ही ये बात कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आने का इंतजार किया जा रहा है अगर 16 किसी ने तारीख देखे- तक। देखे दूसरी नहीं। बात ये कि शफा अस्पताल मुंतकिल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, इसको बताइए ना, कंफर्म कीजिए ये मामला तय पा गया है। किरण नाज साहिबा, दो बातें हैं। पहली गुजारिश तो ये है कि हमने बानी तहरीक इंसाफ का इलाज कहाँ कराना है, किन डॉक्टर्स कराना है, चूंकि अब इसमें सुप्रीम कोर्ट इन्वॉल्व है। हम जो काम भी करेंगे सेटिस्फेक्शन ऑफ द कोर्ट के मुताबिक करेंगे, जिसमें सुप्रीम कोर्ट भी सेटिस्फाई हो, उनके जो वकील है सलमान सफदर और फ्रेंड ऑफ कोर्ट है वो भी मुतमईन हो। इस हवाले से ना कोई डिले किया जा रहा है, और इंशाअल्लाह ताला आने वाले चंद घंटों में आप देखेंगे कि जहाँ पर भी बानी तहरीक इंसाफ खुद भी मुतमईन हो, उनके जो है वकील जो है, ये फ्रेंड ऑफ कोर्ट है, वो मुतमईन हो, और उस हवाले से ज़ाहिर है इस्लामाबाद में एक बेहतरीन हॉस्पिटल है शिफा। डिले तो अगर शिफा ऑलरेडी के है, अंदर- 16 तारीख को रिपोर्ट आपने जमा करवानी है सर, बीच में कोई एक डिले दिन है नहीं कल। नहीं, कोई डिले नहीं है। अर्ज ये है कि डिले तो तब होता है कि बानी तहरीक इंसाफ का हमने कोई ऑपरेट ना कराया होता। पहली दफ़ा उन्होंने कंप्लेन जब हमें दिसंबर में की तो अच्छा ज़ाहिर सर, तब मेरे भी पास उनका- खबर ये आ रही है, अभी मेरे पास जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि गालिबन 2 रुकनी आई स्पेशलिस्ट का जो है वो बोर्ड बना दिया गया है, जिनका ताल्लुक पिम्स से है, जो खान साहब का मुआयना करेगा। अल शफा से है गालिबन उनका ताल्लुक, जो देखिए- इत्तलात मेरे पास देखिए आ रही किरण नाज है, साहिबा, इसे मुझे- कंफर्म कर देंगे जरा? नहीं, मुझे आई वाज ट्रैवलिंग, मैंने नहीं देखा, मैं ज़ाहिर है इस कैपेसिटी में नहीं हूँ कि मैं एक वो खबर जो आप मुझे बता रही हैं, लेकिन ये खबर मुझे लॉजिकली इसलिए दुरुस्त लगती है, मैं प्रिज्यूम कर सकता हूँ, क्योंकि मेडिकल बोर्ड जो भी बनेगा उसमें गवर्नमेंट डॉक्टर्स होंगे, यानी पिम्स का मेडिकल बोर्ड बनेगा, पिम्स की डॉक्टर्स होंगे। हाँ, वो कोऑप्ट मेंबर कर सकते हैं किसी भी रेटिना स्पेशलिस्ट को, अगर वो पिम्स में अवेलेबल अच्छा, नहीं ये- है तो उसको कोऑप्ट कर सकते हैं। ठीक, मुझे एक सवाल का और जवाब दीजिए, फिर मैं दीगर मेहमानों की राय भी शामिल करती हूँ। मुझे ये बताइए, यानी कि ये तय पा गया है, हुकूमत ने ये डिसाइड किया है कि अल-शफा के या पिम्स के जो डॉक्टर्स हैं इनका बोर्ड बना दिया जाएगा, ये इलाज मुआलजा करेंगे, लेकिन जाती मौलिजीन को और फैमिली को रसाई नहीं दी जाएगी। देखिए, हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है किरण नाज साहिबा, हमें इस पे भी कोई एतराज़ नहीं था कि जाती मौलिज या फैमिली को रसाई दे दी जाए। ये बार बार बात कर रही थी, अभी आपने मुझे क्लिप सुनाया। बेसिकली जाती मौलिज वो हैं जो कि वफाकी वजीर रहे हैं, उनके दौर में सियासत करते हैं, बहनें उनकी सियासत करती हैं। अगर ये नैरेटिव ना बनाएं और अगर ये बिला वजह का प्रोपेगेंडा ना करें और गलत इल्जाम तराशी ना करें, तो हुकूमत को कोई एतराज नहीं है कि अगर सर अभी ये तय पाया है कि जाती मौलिजीन से नहीं मिलने देंगे। अभी सर, अभी सब छोड़े ना, सबसे इम्पोर्टेंट चीज है इंसानी जान सर, सबसे इम्पोर्टेंट है सेहत। नहीं, तो अभी अगर जाती मौलिज में नहीं, आप लोगों ने डिसाइड कर लिया है, कोई डिसाइड नहीं किया ऐसा। जी। अगर जाती मौलिज में कोई रेटिना स्पेशलिस्ट है, शफीउल्लाह जान साहब से पूछ लें, उसको मिलने दे देते हैं। अगर एक जाती मौलिज जो है वो मेडिसिन का स्पेशलिस्ट है, एक जाती मौलिज जो है वो कैंसर का स्पेशलिस्ट है, अल्लाह ना करे बानी को ऐसी दोनों बीमारियां हो, तो उनका ताल्लुक ही नहीं है। डॉक्टर अदनान या हार्ट के स्पेशलिस्ट थे। हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है, सुन ले, मैं बता रहा हूँ, उसका जवाब आप लेके जाइएगा प्लीज। किरण नाज़ साहिबा, जवाब लेकर जाइएगा प्लीज। देखिए, नोबॉडी कैन बी पनिश्ड अनहर्ड, मुझे बगैर सुने आप राय नहीं कायम कर सकते। डॉक्टर अदनान साहब मियां साहब को 2002 से उनका चेकअप करते हैं, 2002 से उनके साथ हैं, और 2011-12 में जब मियां साहब की जो मेजर सर्जरी हुई थी लंदन में, तब भी डॉक्टर अदनान साहब उनके साथ थे। डॉक्टर अदनान साहब को मियां साहब आज भी जब ट्रेवल करते हैं अपने साथ रखते हैं। ज़ाहिर मियां साहब को उन पर ट्रस्ट है, मियां साहब के जाती मौलिज में शुमार होते हैं। डॉक्टर फैसल सुल्तान जो है, सुने, डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कभी बानी तहरीक इंसाफ की आंख का चेकअप नहीं किया, ना बानी तहरीक इंसाफ के जाती मौलिज में रहे। अगर कोई ऐसी हिस्ट्री है पड़ी, दिखा दें, हम डॉक्टर फैसल सुल्तान को भी बोर्ड में शामिल कर देते हैं। बिला वजह हर मामले को सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल करना ये मुनासिब नहीं है। हुज़ैफा साहब, जो मैंने आपसे सवाल किया और जो आपने जवाब दिया, तो वो देखने वालों पर छोड़ देते हैं, वो खुद फैसला कर लेंगे इस बात का। शफी जान साहब, मुझे फरमाइए सर, अलीमा खान साहिबा के बयानात देख रही हूँ मैं, सलमान अकरम राजा साहब के बयानात देख रही हूँ मैं, हुकूमत के बयानात देख रही हूँ, तो ये तो कुछ क्लैरिटी आ रही है कि खान साहब को इस्लामाबाद के अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है या जाएगा, और वहां पर उनका ये इलाज मुआलजा होगा। लेकिन क्या कोई टाइमलाइन वगैरह भी आप लोगों के साथ शेयर की गई है? क्या कोई तफसीलात वगैरह भी दी गई हैं कि कब तक होगा और मेडिकल बोर्ड में कौन कौन शामिल होगा? क्योंकि मेरे पास इत्तलात आ रही हैं कि 2 रुकनी बोर्ड बना दिया गया अल-शफा का। सबसे पहले आपका शुक्रिया। देखें, जिस 48 घंटे ज्यादा हो गए हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को, अभी तक हुकूमत ने कोई ठोस इक़दामात नहीं उठाए। किस चीज का इंतजार हो रहा है ये हमारी समझ से बलातर है। जहां तक आपने 2 रुकनी बात की, बिल्कुल हमसे 2 नाम मांगे गए थे, हमने 3 नाम दिए हैं, जिसमें डॉक्टर आसिम साहब का भी है जो उनके जाती मौलिज है, और 2 स्पेशलिस्ट है शिफा के, और 2 नाम हमने वो दिए हैं। लेकिन बदकिस्मती आप देख ले किरण नाज साहिबा कि 50 घंटे से ज्यादा टाइम गुजर चुका है, और बिनाई का जो इशू है वो हर लम्हे के साथ। और डॉक्टर नदीम कुरैशी, इनके नाम शामिल हैं जो आप लोगों ने नाम सजेस्ट किए हैं?
मैं आपको 1 मिनट में नाम कंफर्म कर देता हूँ, मेरे पास मोबाइल में मौजूद होंगे, जी मैं आपको कंफर्म कर देता हूँ। जी, लेकिन please. मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा था कि हर गुजरते लम्हे के साथ, हर मिनट के साथ, हर घंटे के साथ उनकी बिनाई मुतासिर हो रही है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पे भी हमें इतराज है कि 96 घंटे क्यों? अगर 96 घंटे दिए भी गए हैं तो हुकूमत को ये चाहिए था कि हुकूमत अगली ही रोज मेडिकल बोर्ड बनाता, हमसे नाम लेता और ये लोगों को जो डॉक्टर्स हैं उनको अंदर भेज देते, इमरान खान साहब का चेकअप होता और उनको अल-शफा ये ले आते। इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है? आपने देखा होगा कि MNAs को इन्होंने पार्लियामेंट के अंदर बंद किया हुआ है, खैबर पख्तूनख्वा हाउस के अंदर MPs बंद है, अब सेनेट के अंदर बंद है, पार्लियामेंट लॉजेस का गेट बंद कर दिया गया है। शफी जान साहब, जो सवाल अगला मैं आपसे कर रही हूँ ना, वो उसका एक तो आप मुझे साथ साथ वो दोनों नामों को भी कंफर्म कीजिए, अपने फोन में देखिए, और दूसरी चीज मुझे ये बताइए कि क्योंकि जो बात कर रहे हैं बैरिस्टर गौहर साहब, पैगामात की बात कर रहे हैं, वजीर आला ने खुद ट्वीट किया, उन्होंने बताया, फिर उन्होंने ये भी कहा कि कुछ चीजें सामने लाई जाएंगी, कुछ चीजें फिलहाल सामने नहीं लाई जाएंगी। तो क्या पैगामात हैं जो बैरिस्टर गौहर साहब को मौसूल हो रहे हैं और कौन से जराए हैं जहां से ये पैगामात? देखिए, पहले जो नाम है डॉक्टर मोहम्मद आसिम यूसुफ साहब है, शौकत खानम के हैं, और दो जो शिफा हॉस्पिटल के नाम है प्रोफेसर मजर इसहाक साहब हैं, आमिर, जो बड़ी सिंपल है, किरण नास। आप नाम दोबारा दोहरा देंगे सर? आपकी आवाज कट गई है तो आवाज नहीं सुन सकती हूँ मैं आपकी। एक आपने मजर इसहाक साहब बताया, एक आपने डॉक्टर आमिर बताया, एक आपने डॉक्टर आसिम यूसुफ बताया। आसिम यूसुफ शौकत खानम के हैं और मजर इसहाक साहब और आमिर अमान साहब शिफा हॉस्पिटल के हैं। सही, ये वो सजेशंस हैं जो आप लोगों की तरफ से 3 नाम दिए गए थे। ठीक, अगले सवाल का जवाब भी दे दीजिए साथ साथ। बिल्कुल, जो 3 नाम हमने दिए हैं या पैगामात कहां से आ रहे हैं? देखिए, कोई पैगामात की हमें तो अभी कंफर्मेशन कोई नहीं है, लेकिन बात बड़ी वाज़ेह है कि हम इमरान खान साहब की सेहत पे सियासत नहीं करना चाहते। हमारा तो बड़ा सिंपल सा मुतालबा है। देखिए, मैं इस वक्त सवाबी में मौजूद हूँ, किरण नाथ साहिबा, यहाँ पे शाहिद खटक साहब पहुंच चुके हैं, CM सोहेल अफरीद साहब KP हाउस में हैं, और इस वक्त खुशालगढ़ पुल पे लोग बैठे हुए हैं, अटक पुल पे बैठे हुए हैं, डी खान मोटर वे पे बैठे हुए हैं, बकर का जो पीके के साथ रास्ता है वो ब्लॉक हो चुका है। ये हुकूमत क्यों ऐसा करना चाह रही है? किस बुनियाद पर सोहेल अफरीदी साहब ने कहा कि कुछ चीजें हो रही हैं, यानी कुछ चीजें सामने लाई जाएंगी, लेकिन कुछ चीजें सामने नहीं लाई जाएंगी हालात की बुनियाद पर, और फिलहाल सामने नहीं लाई जाएंगी जो पसे पुश्त हो रही होंगी। ये किस बुनियाद पर कहा है उन्होंने सर? इसको भी क्लियर कर दीजिएगा। आपकी आवाज कट गई है, मुझे समझ नहीं है किरण साहब। मैं आपसे सवाल दोहरा देती हूँ, मैं आपसे पूछ रही हूँ, जो सोहेल अफरीदी साहब ने कहा ना कि कुछ हो रहा है बहुत कुछ, लेकिन कुछ चीजें सामने लाई जाएंगी, कुछ चीजें पसे पर्दा होंगी, तो ये किस बुनियाद पर कहा है उन्होंने? देखिए, बहुत सारी चीजें होती हैं। देखिए, इस वक्त हमारा जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो इमरान खान साहब को शिफा शिफ्ट करना है, वहां पे बेहतरीन इलाज हो, उनके फैमिली के ज़ेरे निगरानी हो, उनके जाती डॉक्टर के ज़ेरे निगरानी हो। ठीक, तो उसके लिए हम स्टेप्स उठा रहे हैं, उसके लिए हम राब्ते भी करेंगे। कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो बताई जाती है, कुछ ऐसी चीज होती है जो नहीं बताई जाती। साथ रहेगा और गैर सियासी राब्ते भी हो रहे हैं? नहीं, किसी किस्म का कोई भी गैर सियासी राब्ता नहीं हो रहा। इस वक्त हमारी जो फोकस है वो इमरान खान साहब की सेहत है। सही, बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आ गया है। जफर साहब, अभी थोड़ी देर पहले आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी इंपॉर्टेंट, और उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात थी, यकीनन वो सुनने वालों के लिए भी, आपने खान साहब की बीनाई के हवाले से कहा, और आपने कहा कि वो अब वापस नहीं आ सकती मुस्तकिल तौर पर, यानी वो जो 85% है वो चली गई है। एक सियासतदान के तौर पर मैं आपकी बात नहीं सुन रही थी, मैं आपकी बात एक डॉक्टर की हैसियत से देख रही थी, क्योंकि आप इसको ज्यादा बेहतर तरीके से बता सकते हैं। तो सर, ये किस बुनियाद पर आप बात कर रहे हैं जो आपने कहा? जी, बहुत शुक्रिया। जो प्रॉब्लम है जी उनको आंख में, उसको कहते हैं सेंट्रल रेटिनल वीनस ऑक्लूजन, CRVO। ये अगर आप गूगल में लिखें या चैट GPT में लिखें तो सारी उसकी आपको डिटेल आ जाएगी। अच्छा, होता ये है कि जो रेटिना है हमारा, जो पर्दा है आंख का पिछला, जिसकी वजह से हमारी बिनाई होती है, उसमें जो एक वेन है जो ड्रेन करती है वहां से ब्लड को, आर्टरी लेके जाती है, वेन लेके आती है। अगर वो ऑक्लूड हो जाए तो बैक प्रेशर डेवलप होता है। बैक प्रेशर जब डेवलप होता है तो उसकी वजह से बिनाई जो है इफेक्ट होती है। आसान मैं आपको करके बता रहा हूँ।
अच्छा, ये अगर डैमेज जो है इतना ज़्यादा हो जाए कि रेटिना जो है वो बिल्कुल डैमेज हो जाए और उसको वो फिर रिपेयर के काबिल ना रहे, तो इसका जाहिर है कि मतलब ये है कि अब आई साइट जो है वो इरिवर्सिबली डैमेज हो गई। और इसमें एक एज फैक्टर भी होता है ना, जाहिर है एज फैक्टर तो है ही है, लेकिन एज फैक्टर का इससे बराह रास्त ताल्लुक नहीं है। लेकिन असल बात यह है कि अगर वो डैमेज इतना हो गया है कि अब वो देख नहीं सकेंगे और वो इरिवर्सिबल हो गया है, तो जाहिर है कि फिर बिनाई भी ख़त्म हो गई। और ये हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये हो गई क्योंकि हमारे पास सारी इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जब रेटिनल डैमेज होता है तो ये बिल्कुल इस चीज का इम्कान होता है कि इरिवर्सिबली आपकी आईसाइट खत्म हो जाए। सही, यानी आपने ये इम्कान की बुनियाद पर बात की है कि अगर ये मामला इरिवर्सिबल हो गया तब उनकी बिनाई जो है मुस्तकिल तौर पर जा सकती है। बिल्कुल ठीक। सर, आप लोगों की तरफ से ना मैं इसमें इजाफा कर दूं छोटा सा, इस बात की एक इम्प्लीकेशन है और वो ये है कि जहां ऑलरेडी इतना ज्यादा टाइम जाया हो चुका है, अब उसमें एक लम्हे की भी कोताही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बिनाई का मामला है तो जितना जल्द अज जल्द हो उसमें इंटरवेंशन करनी चाहिए। और ये जो गवर्नमेंट ये जो स्टांस ले रही है ना कि इसके ऊपर सियासत की जा रही है वगैरह वगैरह, ये बिल्कुल गलत है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल गलत है। ये एक इंसानी मतलब जान का एक बिनाई का मामला है, इसको इस तरह नहीं इंटरप्रेट करना चाहिए। और सर ये भी है कि इस तरह की चीज हमने वैसे माजी में भी देखी, पीटीआई की गवर्नमेंट के दौरान भी ये सारी चीजें, उस वक्त भी जो हो रहा था वो गलत हो रहा था, और आज भी अगर सेहत के मामलात पर सियासत हो रही है तो वो गलत हो रही है। एक्चुअली अगर आप पीटीआई के जमाने में सोचें तो मियां साहब की जब जिस वक्त हालात थे सर, जब कुलसुम साहिबा के साथ जो कुछ मैं उस कैबिनेट मीटिंग में मौजूद था कि जिसमें सबसे बड़े एडवोकेट इमरान खान साहब खुद थे कि सेहत के मामले में मियां साहब के ऊपर कोई सियासत नहीं की जाएगी और उनको बेस्ट जो फैसिलिटी है ना उनको वो प्रोवाइड की जाएगी। बिल्कुल ठीक। सर मुझे ये फरमाइए, आपकी तरफ से एक स्टेटमेंट ये भी आया कि हम इस धरने में शामिल हैं लेकिन वहां बैठ नहीं सकते, तो इससे क्या मुराद है आपकी? अगर हुकूमत आपको जाने नहीं दे रही तो कम अज कम, क्योंकि मुख्तलिफ शहरों में ये एहतजाज हो रहे हैं ना, तो आपके जो अहम क़यादत है या आपके जो कारकुन है वो तो उस एहतजाज का हिस्सा हो सकते हैं ना, अगर आप इस एहतजाज का हिस्सा हैं या इनके साथ हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि शाहिद खान अब्बासी साहब जो सदर हैं अवाम पाकिस्तान के, उन्होंने ये फैसला किया कि ये तहरीक आईन तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का एक बड़ा असूली मौक़िफ़ है कि जिसके ऊपर उन्होंने धरने का फैसला किया, तो हम उनके साथ हैं। ठीक है, पहली बात ये। अब दूसरी बात ये है कि हम कल हमारे असल में एक बहुत इम्पोर्टेंट लीडर जो हैं वो फौत हो गए, ज़हीम कादरी साहब, तो हम सब लाहौर थे, लिहाजा कल हम धरने में शामिल नहीं हो सके। अब आज सुबह से मैं ज़ाती तौर पे और मेरे साथी कोशिश करते रहे कि हम जाके तो इन लोगों के साथ मिल के बैठ सकें, लेकिन हमने हर पॉसिबल जो एंट्री हो सकती है, हर रूट जो है उसको एग्जॉस्ट कर दिया, लेकिन हम वहाँ नहीं जा सकते। ज़हीम कादरी साहब का तस्करा किया, अल्लाह ताला उनको अपनी जवार रहमत में जगह दे और उनकी फैमिली के लिए दुआएं। छोटा सा ब्रेक लीजिए, तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमान साथ मौजूद हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहूँगी। हुज़ैफा साहब, सर ये फरमाइए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अहम लोग हैं इस वक्त वो पार्लियामेंट के अहाते के अंदर मौजूद हैं, दरवाजे पे ताले डाल दिए गए हैं, कल तो कवरेज वगैरह भी हो रही थी, सहाफ़ियों को भी रोक दिया गया है, खाना देने की कोशिश की जा रही है, नाश्ते पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, वो भी नहीं करने दिया जा रहा है, पुलिस की जानिब से सहाफ़ियों को रोका जा रहा है, फिर जो केपी हाउस के बाहर हम देख रहे हैं वहाँ पर कनाते लगाकर उसे बंद कर दिया है ताकि वो भी ना देखा जा सके। सर ये कौन सा तरीक़ा कार है, और मुस्तक़बिल में इस सारी सिचुएशन को, ये जो 2-2.5 दिन में डेवलप हुई है, इसे कैसे जस्टिफाई करेंगे? जी बहुत शुक्रिया किरण नाज साहिबा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे अगर 2 मिनट की पेशेंट ऑडियंस दें तो मैं सारी चीज़ आपके सामने रख सकूँ। पहली बात तो ये है कि आपका ये पेटेंट जुमला हो गया है वैसे हर प्रोग्राम का। इसलिए हो गया कि आप मुझे पेशेंट ऑडियंस देती ही नहीं है, बीच में क्रॉस क्वेश्चन में मार देती हैं। चले, साड़ी बहन बड़ी तगड़ी है और सानू बोलने नहीं देती थे, फिर उन्होंने ये रिक्वेस्ट कर देते, फिर आपको चले आप बोलें, मैं सुनती हूँ, पूरे 2 मिनट टाइमर लगा दिया आपका। चले शुरू। पहली बात तो ये है कि किरण नाज साहिबा, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि केपी के हाउस में रहने वाले एमपीएज या वज़ीर आला के साथ आने वाले प्राइवेट मेहमान केपी के हाउस से बाहर निकलें और दरवाजे के ऊपर ही जो है वो धरना देकर बैठ जाएं, जिसके बाद मिनिस्टर इनक्लेव, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को जाने वाले रास्ते, उनकी जो कॉलोनी को, उसके अलावा बलूचिस्तान हाउस आज दूसरा दिन है वो बंद रहे। यानी तहरीक इंसाफ हर इवेंट को, जो अभी मेरे भाई शफी जान साहब कह रहे थे, हम इसे सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहते भी, और सियासी पॉइंट स्कोरिंग क्या होती है,
آپ نے خود اپنی کوئی 10 شاہراہیں گنوائیں اپنے صوبے میں جس عوام نے آپ کو مینڈیٹ دی ہے کہ آپ نے ہمارے لیے سہولت رکھنی ہے, وہاں آپ نے 50-100 بندے بٹھا کر بند کر دیے. اگر آپ نے جمع غفیر نکالنا تھا تو لاہور میں نکالتے, میں بھی لاہور میں بیٹھا ہوں, لبرٹی میں نکالتے. وہ جا رہے تھے پارلیمنٹ ہاؤس, 2 منٹ نہیں ہوئے میرے, پارلیمنٹ ہاؤس کو آپ نے بند کیا, اس لیے وہ وہاں پر بیٹھے نا. میرا بھی 1 منٹ ہوا ہے. اب پارلیمنٹ, لیکن میں کریکشن تو کروں گی نا سر. نہیں, میں اس کی جواب دے رہا ہوں آپ کو. اب پارلیمنٹ کے باہر اگر 70 کے قریب ایم این ایز یا 90 کے قریب ان کے کے پی کے ایم پی ایز آتے, کسی کو کوئی اعتراض نہ ہوتا. لیکن چونکہ آپ کا ماضی گواہ ہے کہ آپ نے جب بھی ریڈ زون میں آپ آئے کوئی نہ کوئی نیا کارنامہ سر انجام دے کر گئے. ظاہر حکومت اس لیے پریکاشنری میئرز لگاتی ہے, ورنہ یہ 10,000 بندہ بھی لے آئیں اور پرامن احتجاج کرنا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. کوئی حکومت یہ چاہے گی کہ 100-150 کے قریب ایم این اے ایم پی ایس کو ہم ہاسٹائل کر دیں یا کارڈن آف کر دیں. بیسیکلی آپ جب پی ٹی وی پہ حملے کرتے ہیں, جب آپ سپریم کورٹ میں شلواریں لٹکاتے ہیں, جب آپ میجرز لینے کے لیے سر اراکین پارلیمنٹ کو 2 دن سے محصور کیا ہوا ہے. کوئی محصور نہیں ناشتہ نہیں جانے دے رہے, کھانا نہیں جانے دے رہے, کوریج نہیں ہونے دے رہے. یہ کون سے سیکورٹی تھریٹ ہے جو آپ نے روکا ہوا ہے سر؟ کوئی سیکورٹی تھریٹ کی بات ذرا سن لیں. میں ایک منسٹر ہوں, میری گاڑی کو بھی سٹیکر ایشو کیا گیا اسلام آباد خورشید دھماکے کے بعد کہ ریڈ زون کے اندر جتنی بھی گاڑیاں آئیں ساری ان کی سیکورٹی جو ہے وہ سکریننگ ہو چکی ہو. دوسری بات یہ کہ جو یہ بات بار بار کر رہے ہیں کہ یہ ایم این ایز اگر احتجاج کر رہے ہوتے میں کوئی اس پہ سروکار نہیں تھا, نہ ہم اس میں رکاوٹ بنتے. ان کا ارادہ یہ تھا کہ یہ 400-500 کا جتھا اندر لے آئیں گے انہی ایم این ایز کے نام پر, اور پھر ایک نیا اسلام آباد کا لا اینڈ آرڈر کو کوسچن کریں گے. ہم وار اگینسٹ ٹیررزم سے لڑ رہے ہیں, اسلام آباد میں خود کچھ دھماکہ ہو چکا ہے, اس کے بعد آپ ہر ایونٹ نہیں, یہ آپ کے پاس انٹیلیجنس رپورٹ ہے جس کی بنیاد پر آپ یہ بات کر رہے ہیں؟ نہیں, ہمارے پاس ظاہر ہے نہیں, ہم انٹیلیجنس رپورٹ کو تو ایک طرف رکھ دیں. اسلام آباد میں جو ریسنٹ خود کچھ دھماکہ ہوا ہے اس سے پہلے ہوا, ہم نے ویسے اسلام آباد کی سیکورٹی کو مینٹین کرنا ہے, پورے ملک کی سیکورٹی کو مینٹین کرنا ہے. پریکاشنری میئر کے طور پر ہم نے آپ میرے سوال سے ادھر ادھر چلے گئے ہیں حذیفہ صاحب. نہیں, آپ کے سوال سے سمپل آپ سے کہہ رہی ہوں کہ جو آپ لوگوں نے کیا, جو آپ نے میجرز لیے, وہ انٹیلیجنس رپورٹ کی بنیاد پر کیا ہے آپ نے. نہیں, جو 500 بندہ آئے گا اور آ کے پھر اسلام آباد میں کیا کرے گا, ان کی جو, ہاں وہ سن لیں, بالکل ہمارے پاس یہ اطلاعات موجود تھیں کہ انہوں نے کیا کرنا تھا. انہوں نے 400-500 بندہ ریڈ زون میں گھسا کر اور پھر ہاسٹائل کر لینا تھا. وہی احتجاج اور وہی ساری چیزیں اسی طریقے سے پارلیمنٹ کی بلڈنگ میں شلواریں لٹکانا. پہلے سے کر لیا, آپ نے پہلے سے کر لیا. شفیع صاحب, ہم نے تحفظ دیا. ہمارا کام ہے بینگ گورنمنٹ پروٹیکشن کو یقینی بنانا, ریڈ زون کی پروٹیکشن کو یقینی بنانا. یہ ناشتے اور کھانے بند نہیں کیے جاتے حذیفہ صاحب, بند کیا ہوا ہے, اندر کھانے نہیں جانے دے رہے سر. پارلیمنٹیرینز ہیں سر, کچھ تو لحاظ کریں حذیفہ صاحب. اجازت ہے, آخری بات 10 سیکنڈ صرف. اگر ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ منسٹر انکلیو کے انٹری بین کروا دے وہ ٹھیک ہے, اگر ہم نے سیکیورٹی کی اجازت دیجئے. شفیع صاحب مجھے یہ بتائیے, یہ کب تک رہے گا سلسلہ سر؟ اب کیا آپ لوگ اسی طرح سے احتجاج کریں گے, دھرنا دیے بیٹھے رہیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ کیا جو اراکین پارلیمنٹ ہے ان کے پاس کچھ فیسلٹیز, کھانا وغیرہ پہنچا ہے؟ کرن صاحبہ, بدترین امریت میں بھی ایسا نہیں ہوا جو آج ان کا رویہ ہے. ایم این ایز, سینیٹرز اپنے ہاؤسز میں محصور ہیں. پارلیمنٹ لاجز کا گیٹ بند کر دیا گیا ہے. پارلیمنٹ لاجز کے گیٹ بند کرنے کی کون سی سینس ہے؟ پھر خیبر پختونخوا ہاؤس سے جو ہمارے ایم پی ایس تھے ان کو وہاں پہ روکنا. ان کی پولیس نے میرے گریبان پہ ہاتھ ڈالا, میرے کپڑے پاڑے, مجھے پریزن وین میں لے کے گئے. یہ بدترین امریت میں بھی ایسے نہیں ہوا. جہاں تک ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایس کی بات ہے, بالکل ان کو کھانا نہیں مل رہا اس وقت, کوئی فیسلٹی وہاں پہ نہیں ہے. خیبر پختونخوا ہاؤس کے بیک گیٹ کو انہوں نے تالے لگا دیے ہیں. خیبر پختونخوا ہاؤس میں جو لوگ ہیں ان کے پاس بھی کھانے پینے کا جو سامان ہے وہ بڑا کم رہ گیا ہے. اس طرح بدترین امریت بھی نہیں ہوا. ان کو اتنا خوف ہے. اور دھرنا تب تک جاری رہے گا کرن صاحبہ جب تک ہمارا مطالبہ جو ہے کہ عمران خان صاحب کو شفا میں شفٹ کیا جائے, ان کی فیملی کے زیر نگرانی اور ذاتی معالجین کا ایکسس دیا جائے, جب تک یہ دھرنا جاری رہے گا. بالکل ٹھیک ہے, اور پوائنٹ ٹیکن سر, بالکل ٹھیک, آپ کی بات آ گئی سر. آپ تو ایک تو یہ ذاتی معالجین کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہے تھے, دوسرا مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ جو کچھ ہم پچھلے 2-2.5 دن سے دیکھ رہے ہیں, پارلیمنٹ کے اندر اراکین پارلیمنٹ ہے وہ محصور ہوئے ہیں, دروازے بند ہیں, حکومت یہ بتا رہی ہے کہ 500-550 بندہ لے کر آ جاتے, اس وجہ سے ہم نے پہلے سے یہ کر لیا. اس طرح کی چیزیں پہلے کبھی دیکھی ہیں آپ نے؟ مارشل لاز کے دوران بھی نہیں دیکھی. سادہ اس کا جواب یہ ہے کہ اس طرح کی irrational اور اتنی سخت قسم کی جو اقدامات ہیں یہ تو ہم نے مارشاء اللہ کے دوران بھی نہیں دیکھے. اور آج آپ کے جو جرنلسٹ تھے ہماری پریس کانفرنس میں
وہ سارے اس کی شکایت کر رہے تھے کہ ان کو بھی وہاں پہ نہیں جانے دیا جا رہا. اور پھر یہ کہ جن کو محصور کیا ہوا ہے پارلیمنٹیرینز کو, ان کے اندر ان کے اپنے پارلیمنٹیرینز بھی ہیں, ان کو بھی باہر جانے نہیں دے رہے. اس میں میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کچھ لوگ ڈائبیٹک بھی ہیں, ان کو کھانا, میں آئی وٹنس ہوں اس صبح کہ کھانا مصطفیٰ نواز کوکر صاحب لے کر آئے تھے, اس کو پانی اور مزید اس طرح کی خورد و نوش کی چیزیں, اس کو اندر نہیں جانے دیا نا. اب یہ اس کو کہہ رہی ہیں یہ نیٹی گریٹی ہے. یہ کیا نیٹی گریٹی ہے بھائی؟ کھانا کیوں نہیں لے کے اندر جانے دے رہے آپ؟ اور اس کا آپ کے پاس جواب کیا ہے کہ وہ کہاں سے کھائیں گے؟ پارلیمنٹری کینٹین ہے کھلی ہوئی ہے, پارلیمنٹ میں 4 کینٹینیں ہیں. جتنا بھی کنڈیم کیا جائے نا, کہہ رہے کینٹین کھلی ہوئی ہے پارلیمنٹ لاجک کی 4 کینٹینیں ہیں, 4. کبھی گئے ہیں ڈاکٹر صاحب سے پوچھ لیں, کوئی بند نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے, اوپن ہے پارلیمنٹ لاجک کی کینٹین. دوسری بات یہ, چلیں لیٹ ہم کمپلیٹ سر. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ذاتی معالجین کی بات ہے, یہ جو پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن ہیں, مطلب انہوں نے انتہائی سطحی قسم کا آرگومنٹ یہ دیا ہے کہ جی ڈاکٹر عدنان تو ان کے بڑے کانفیڈنٹ تھے, لیکن جو فیصل سلطان ہیں یا عاصم یوسف ہیں وہ ساتھ نہیں جا سکتے. دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں, اگر وہ ساتھ چلے جائیں گے تو کون سی کیا بتا دے ماضی کی بہت ساری چیزیں ہیں جو آج پاکستان تحریک انصاف کو ہانٹ کرتی ہیں, تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ مستقبل میں جا کے پی ایم ایل این کو اور جو موجودہ حکومت کا سیٹ اپ ہے ان کو ہانٹ کریں گی, اور بالکل لحاظ کرنا چاہیے. بہت شکریہ سر. اور فیصل سلطان جو ہیں بالکل پولیٹیشین نہیں ہے, وہ ٹیکنوکریٹ آدمی ہے میرے ذاتی طور پہ. وہ سب بالکل, وہ سب کو بہت اچھے سے معلوم. بہت شکریہ آپ کا. ظفر صاحب ساتھ موجود تھے, شفیع جان صاحب ساتھ موجود, مہمان آپ تینوں معزز مہمانوں کی شکر گزار ہوں. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو کل شری لنکا میں بہت اہم میچ ہونے جا رہا ہے پاکستان اور انڈیا کا, بات کرتے ہیں اس پر. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہوں گی. جماعت اسلامی نے صدر اسمبلی کے سامنے دھرنے کی کوشش کی ہے اور اس کے بعد وہاں پر کہا یہ جا رہا ہے کارکنان کی جانب سے پتھراؤ کیا گیا ہے, پولیس کی جانب سے شیلنگ کی گئی ہے, 10 کارکن گرفتار بھی ہوئے ہیں, 3 اہلکار زخمی بھی ہوئے ہیں. جماعت اسلامی کیا مطالبات لے کر سندھ اسمبلی پر دھرنا دینا چاہ رہی تھی, اس پر بات کرنے کے لیے امیر جماعت اسلامی کراچی کے منم ظفر صاحب مجھے جوائن کریں. بہت شکریہ منم صاحب. سب سے پہلے ایک تو سچویشن بھی بتا دیجیے اور دوسرا یہ بتا دیجیے کہ آپ کو پہلے ہی بتا دیا گیا تھا, حکومت کا موقف ہے کہ ریڈ زون میں داخلے کی اجازت نہیں ملے گی, اور آپ لوگ پھر بھی وہاں پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے. دیکھیے جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی نے جس طرح فسطائیت کا, فاشزم کا مقابلہ کا جو ہے وہ کیا ہے, کا سلوک کیا ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ, اہل کراچی کے ساتھ, جس طرح آنسو گیس کے شیل پھینکے گئے ہیں اور جس طرح لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے, اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. ہم پرامن لوگ ہیں, جمہوری لوگ ہیں, آئین پر جو ہے وہ یقین رکھتے ہیں اور آئین کی پاسداری کرتے ہیں. یہ کیسا ظلم ہے کہ آپ احتجاج کرنے والے لوگوں کو, جو لوگ اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہوں, جو پانی مانگ رہے ہوں, جو بجلی مانگ رہے ہوں, جو روڈ انفراسٹرکچر مانگ رہے ہوں, جو بسیں مانگ رہے ہوں, جو بااختیار بلدیاتی نظام مانگ رہے ہوں, جو اپنے بچوں کے لیے تعلیم مانگ رہے ہوں, جو شہر کے مستقبل کے لیے نکلے ہوں, جو جینے کا حق مانگ رہے ہوں, آپ نے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا کہ آنسو گیس کی شیلنگ کی گئی اور لوگوں پر تشدد کیا گیا, 10 لوگوں کو گرفتار کیا گیا. تو پیپلز پارٹی تو جمہوریت کی بات کرتی ہے, جمہوریت سے ان کا دور کا تعلق بھی نہیں ہے, اور جو ظلم انہوں نے کیا ہے اہل کراچی یہ بھولیں گے نہیں. ہم نے منم صاحب, حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ آپ لوگوں سے 4 بجے سے مذاکرات کی کوششیں کی جا رہی تھی, تو کیا انہوں نے آپ کو متبادل جگہ دھرنے کی آفر وغیرہ کوئی کی تھی, یا کراچی کے مسائل کے حل کے لیے مذاکرات کی کوئی دعوت وغیرہ دی تھی آپ کو؟ کی آفر کس نے کی؟ نہیں تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں نا کہ حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے. اس وقت تو صورتحال یہ ہے کہ سندھ حکومت نے وڈیرا شاہی نظام کے تحت پورے شہر کراچی کو ریڈ زون بنا دیا ہے. یہ ریڈ لائن ریڈ زون سے کم نہیں ہے. سر حکومت کا یہ دعویٰ ہے نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کے لیے کوششیں وغیرہ ہوئی تھی, تو میں یہی آپ سے پوچھ رہی ہوں کہ کی آپ کو کوئی لاٹھی چارج بھی کریں اور دوسری طرف آپ مذاکرات کی بات کریں. کس سے مذاکرات کی بات کی اور کب کی مذاکرات کی بات؟ یہی تو میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. جب آپ لوگوں کو گرفتار کر رہے تھے تو ایسا تو نہیں چلے گا نا کہ ایک طرف آپ مذاکرات کا جھانسا دے رہے ہوں اور دوسری طرف آپ لوگوں کو بات ہوئی تھی مذاکرات کے حوالے سے. دیکھیں جی, مجھ سے بات نہیں کی, اگر ہمارے کچھ لوگوں سے بات کی ہو تو الگ بات ہے, مجھ سے کسی نے بات نہیں کری تھی, بس پارٹی کے کسی رہنما نے بات نہیں کری. جی, اور اب کیا آپ کے کارکنان ابھی بھی گرفتار ہیں سر, اور اب کیا دھرنے کا ارادہ مؤخر ہو گیا ہے یا لائے عمل کیا ہے آپ کا؟ ہم نے آئندہ کے لائے عمل کا اعلان کر دیا ہے. کل شہر کراچی میں 10 مرکزی شاہراہوں پر انشاءاللہ تعالی ہم دھرنا دیں گے.
صحیح. اور سر یہ کراچی کے حقوق کے لیے جس کے لیے آپ لوگ دھرنا دے رہے ہیں اس کے مطالبات آپ کی کیا ہیں منم صاحب؟ اگر کچھ اس کے نکات بتا دیں تو. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ میگا سٹی گورنمنٹ کا قیام عمل میں لایا جائے. یہ دھندا نہیں چلے گا کہ آپ نے آپ کی کرپشن نااہلی بدنظامی کی سزا پورا شہر اور شہر کے عوام بھگت رہے ہیں آپ کی نااہلی کی سزا. جو صورتحال ہے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ٹاؤن اور یوسیز کو آپ فنڈ دیتے نہیں ہیں, فنڈ دیے جائیں. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ کراچی کے وسائل پر پہلا حق کراچی کا ہے. کراچی شہر 3.5 کروڑ آبادی کا شہر ہے. اس کے ساتھ آپ نہ اس کو فنڈ دے رہے ہیں, آپ نہ بجلی دے رہے ہیں. 50% علاقہ شہر کا علاقہ پانی سے محروم ہے, بجلی سے محروم ہے. اس موسم میں بھی 12 گھنٹے 15 گھنٹے لائٹ جا رہی ہے. سڑکیں موجود نہیں ہیں. 3.5 کروڑ آبادی کے لیے 400 بسیں ہیں. تو اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا جو یہ وڈیرا شاہی مائنڈ سیٹ کے تحت کر رہے ہیں. یہ لوگوں کو غلام بنانا جانتے ہیں. یہ لوگوں کا مسئلہ حل کرنے کے لیے کراچی کے حقوق کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ آج کی جو ایپیسوڈ ہے اس کے بعد اب کل مزید جو ہے وہ 10 کراچی کے مقامات پر آپ لوگ دھرنا دینے جا رہے ہیں. بہت شکریہ منم صاحب پروگرام میں ساتھ میں. بریک لیجیے ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو انڈیا پاکستان کل میچ ہونے جا رہا ہے, بات کرتے ہیں تفصیل سے. ویلکم بیک ونس اگین. کرکٹ کے میدان کا سب سے بڑا مقابلہ پاک بھارت میچ میں چند گھنٹے باقی ہیں. 35,000 کی گنجائش والے کولمبو کے اسٹیڈیم میں 88,000 درخواستیں شری لنکن کرکٹ بورڈ کو موصول ہوئی ہیں. آئی سی سی کی ویب سائٹ پر موجود آن لائن ٹکٹس چند ہی گھنٹوں میں فروخت ہو گئے ہیں, اور خبریں یہ ہیں کہ جن کے ہاتھ ٹکٹس لگے ہیں وہ اب بلیک میں 4 گنا زیادہ قیمت وصول کر رہے ہیں. اس ہائی وولٹیج میچ سے قبل آج ایک دلچسپ صورتحال اس وقت آئی سامنے جب آئی سی سی چیف جے شاہ نے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کو کولمبو اسٹیڈیم میں میچ دیکھنے کی دعوت دی. آئی سی سی سربراہ نے بھارتی کرکٹ بورڈ حکام اور بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ کے سربراہ کو بھی پاک بھارت میچ دیکھنے کی دعوت دی ہے. محسن نقوی کل میچ سے پہلے قومی اسکواڈ سے بھی ملیں گے. اس موقع پر چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کی آئی سی سی سربراہ جے شاہ اور بی سی سی آئی آفیشلز کی ملاقات کا بھی امکان ہے. اس ملاقات سے زیادہ ویسے کرکٹ فینس کو ہینڈ شیک کا انتظار بہت شدت سے ہے. پچھلے ایشیا کپ کے بعد سے مختلف میچز میں بھارتی ٹیم چاہے وہ سینئرز ہوں یا جونیئر ہوں یا پھر ویمنز ٹیم ہو, پاکستان کے ساتھ میچ میں اسپرٹ آف دی گیم کے خلاف ہاتھ ملانے سے انکار کرتی رہی ہیں. لیکن جب سے پی سی بی کے سامنے آئی سی سی نے گھٹنے ٹیکے ہیں, امید یہ کی جا سکتی ہے کہ بھارتی ٹیم بھی اپنی ہٹ دھرمی چھوڑ کر شاید اس مرتبہ کھیل کو کھیل کی طرح کھیلتے ہوئے ہینڈ شیک کرے گی. اسی حوالے سے جب آج کولمبو میں پاکستان ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا سے سوال ہوا تو ان کا کہنا تھا کہ کھیل کو اس کی روح کے مطابق ہی چاہیے. لیکن یہی سوال جب بھارتی کپتان سوریا یادو سے ہوا تو وہ 24 گھنٹے کا انتظار کا کہہ کر اپنی جان چھڑاتے ہوئے نظر آئے. کل کے میچ میں تھوڑا سا ٹوئسٹ موسم کا بھی ہے. کولمبو میں کل 70% تک بارش کا امکان ہے. آج بھی دن بھر شہر میں گہرے بادل چھائے رہے ہیں اور ہلکی بارش بھی ہوئی ہے. اب کل موسم کے تیور کیا ہوں گے یہ کچھ گھنٹوں میں ہی پتہ چلے گا. اگر بارش ہو بھی جاتی ہے تو دونوں ٹیمز کو ایک پوائنٹ مل جائے گا, اور یوں پاکستان اور بھارتی دونوں کے ہی گروپ اے میں 5 پوائنٹس ہو جائیں گے, اور دونوں ہی سپر 8 کے اگلے مرحلے میں آسانی سے پہنچ جائیں گے, کیونکہ گروپ کی باقی ٹیمز اپنے بقیہ میچز جیت بھی جاتی ہیں تو صرف 4 پوائنٹس تک ہی پہنچ پائیں گی. دوسری طرف بھارتی کرکٹ ٹیم بلکہ پورے بھارت کے تیور ہمارے اسپنر عثمان طارق کی وجہ سے بھی بڑے بگڑے ہوئے ہیں. بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ عثمان طارق نے میچ سے پہلے ہی بھارتی ٹیم کی نیندیں اڑائی ہوئی ہیں. پاکستانی اسپن اٹیک سے گھبرائے ہوئے بھارتی مسلسل عثمان طارق کے بولنگ ایکشن کو نشانہ بنا رہے ہیں. وہ ایکشن جو 2 مرتبہ آئی سی سی سے پاس ہو چکا ہے. بھارتیوں کی پریشانی بلا وجہ نہیں ہے. ایک تو کافی عرصے سے بھارتی ٹیم کی مختلف ٹیمز کے خلاف اسپنرز کے خلاف جو پرفارمنس ہے وہ بڑی خراب رہی ہے, اور یہ سلسلہ حالیہ T20 ورلڈ کپ کے ابتدائی میچز میں بھی جاری رہا ہے. دوسری طرف پاکستان نے ابتدائی 2 میچز میں نیدرلینڈ کے خلاف 4 اور امریکہ کے خلاف 5 اسپنرز آزمائے ہیں. دونوں میچز میں پاکستانی اسپنرز نے 13 وکٹس حاصل کی ہیں. اس لیے بھارتی کرکٹرز کی پریشانی جائز ہے. لیٹس سی کل کے میچ کا رزلٹ. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے. انشاءاللہ ناظرین سے ملاقات ہوگی کل. اپنا اور اپنے ملک کا خاص خیال رکھیے. فلسطین کو, مقبوضہ کشمیر کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نے کے بعد.